अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद इरफान नासिर, आपका बायोलॉजी का ट्यूटर। स्टूडेंट्स, हम जो डिस्कस कर रहे थे बायोलॉजिकल मेथड को। हमने बायोलॉजिकल मेथड के डिफरेंट स्टेप्स को स्टडी किया। हमने देखा बायोलॉजिकल मेथड किस लिए इस्तेमाल होता है और हमने देखा कि ये बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए इस्तेमाल होता है। हमने इसके डिफरेंट स्टेप्स की डिटेल पढ़ी। अब ये जो बायोलॉजिकल मेथड है इसको मज़ीद समझते हैं एक एग्जांपल के थ्रू कि किस तरह बायोलॉजिकल को मेथड को इस्तेमाल किया जाता है किसी भी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है स्टडी ऑफ मलेरिया, कि हम मलेरिया को स्टडी करने लगे हैं। किसके थ्रू करेंगे स्टडी इसको? बायोलॉजिकल मेथड के थ्रू। तो देखते हैं कि स्टडी ऑफ मलेरिया के अंदर हमने क्या क्या डिस्कस करना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, पहले हम इंट्रोडक्शन देखते हैं मलेरिया है क्या चीज़। तो मलेरिया मैं आपको बता दूं, बेसिकली इट इज ए बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम है जिसको हम सॉल्व करेंगे बायोलॉजिकल मेथड के थ्रू। तो व्हाट इज मलेरिया? तो कहते हैं मलेरिया इज ए कॉमन डिजीज। ये एक आम सी डिजीज है इन मेनी कंट्रीज, बहुत सारे कंट्रीज के अंदर, वर्ल्ड ओवर बहुत सारे कंट्रीज हैं जहाँ पर मलेरिया कॉमन डिजीज है। और आल्सो इन पाकिस्तान में भी ये पाई जाती है। तो पहली बात हमें मलेरिया के बारे में बताएगी, इसकी हिस्ट्री के बारे में, कि ये बड़ी कॉमन डिजीज है जो ऑल ओवर द वर्ल्ड पाई जाती है और खासकर पाकिस्तान में भी ये डिजीज मौजूद है। फिर देखते हैं कि बायोलॉजिकल मेथड जो है हमने देखा वो किस लिए इस्तेमाल होता है? बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। यहाँ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम की कौन सी एग्जांपल ले रहे हैं? हम मलेरिया को ले रहे हैं कि ये बायोलॉजिकल प्रॉब्लम है, इसको हमें सॉल्व करना है किसकी मदद से? बायोलॉजिकल मेथड की मदद से। जब मलेरिया को बायोलॉजिकल मेथड की मदद से सॉल्व करेंगे, इससे हमें क्या क्या पता चलेगा मलेरिया के बारे में? हमें पता चलेगा कि मलेरिया का काज कौन है और इसकी ट्रांसमिशन कैसे होती है। हमें पता है कि मलेरिया का काज, आजकल हमें पता है कि मलेरिया का काज कौन है? प्लाज्मोडियम है। और इसको ट्रांसमिट कौन करता है वो हमें पता है, मॉस्किटो है। तो ये हमने सारी चीज़ें कैसे पता चली? जब हमने मलेरिया को बायोलॉजिकल मेथड के थ्रू स्टडी किया। तो भाई मलेरिया को हम, ये जो बायोलॉजिकल प्रॉब्लम है इसे जब बायोलॉजिकल मेथड के थ्रू स्टडी करेंगे तो हमें इसका काज का भी पता चलेगा और ट्रांसमिशन का भी पता चलेगा। फिर देखते हैं ये जो मलेरिया है इसकी हिस्ट्री क्या है, ये कब से ये डिजीज पाई जा रही है दुनिया के अंदर? तो देखें, मोर देन 2000 ईयर्स अगो, 2000 साल पहले ये जो डिजीज थी, ये डॉक्टरों को पता थी कि ये डिजीज स्प्रेड हो रही है ये लोगों के अंदर। तो कहते हैं मोर देन 2000 ईयर्स अगो फिजिशियंस आर फैमिलियर विद द मलेरिया, कि डॉक्टर्स हैं, फिजिशियन कहते हैं डॉक्टर्स को, कि डॉक्टर्स मलेरिया के बारे में आगाही रखते थे। तो देखें हम क्या अभी तक डिस्कस किया, हमने देखा कि मलेरिया एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम है जिसको सॉल्व करना है बायोलॉजिकल मेथड के थ्रू। कैसे हम सॉल्व करेंगे, क्या पता चलेगा हमें? वो चीज़ों का पता चलेगा, उसकी काज क्या है, ये कौन इसका सबब बनता है, उसकी ट्रांसमिशन कैसे है, कि कैसे एक इंसान से ये दूसरे इंसान में ट्रांसफर होता है। और फिर हमने देखा कि उस वक्त आज से 2000 साल पहले भी डॉक्टर्स को मलेरिया के बारे में पता था। फिर देखते हैं अकॉर्डिंग टू द फिजिशियन, जो डॉक्टर थे वो मलेरिया को किस तरह डिस्क्राइब करते थे, ये कैसी डिजीज है। तो देखें अकॉर्डिंग टू द फिजिशियन मलेरिया इज ए डिजीज, एक बीमारी है। कैसी बीमारी है? विद चिल्स, जिसमें सर्दी लगती है, एंड फीवर, और बुखार होता है, बड़ा तेज बुखार होता है और बहुत ज्यादा सर्दी लगती है। कैसे? एक ही टाइम में होता है, बार बार होता है। तो उन्होंने वाज़ेह कर दिया रिकरेंट अटैक्स, के बार बार इसके अटैक होते हैं। मतलब एक बार बुखार हुआ, थोड़ी देर बाद उतर जाएगा, फिर अगले दिन बुखार होना शुरू हो जाएगा, सर्दी लगना शुरू हो जाएगी। तो उन्होंने बताया कि डॉक्टर्स के मुताबिक ये ऐसी डिजीज थी जिसमें सर्दी लगती थी और फीवर होता है, बार बार इसका अटैक होता था। और डॉक्टर्स ने इसके बारे में क्या बताया, कहते हैं इट इज मोर कॉमन इन पीपल। ये उनके ऑब्जर्वेशंस हैं, वो देख रहे थे कि उनके पास पेशेंट्स आते थे, उनके अंदर सर्दी की अलामत पाई जा रही थी, बुखार की अलामत पाई जा रही थी और बार बार ये चीज़ें उनके अंदर देखने में आ रही थी। और इन डॉक्टर्स ने क्या स्टडी किया, उन्होंने देखा ये जो बीमारी है मलेरिया की, उन लोगों के अंदर ज़्यादा कॉमन है जो कहाँ रहते हैं? नियर मार्शी एरियाज, जो दलदली इलाकों के करीब रहते हैं, जहाँ पानी खड़ा रहता है, जैसे छप्पड़ होते हैं, तालाब होते हैं गंदे पानी के। तो ये वहाँ पर जो लोग उनके करीब रहते थे उनके अंदर देखा जा रहा था कि ये डिजीज ज़्यादा हो रही थी। और फिर उन्होंने क्या बताया, स्टेगनेंट वाटर, जो मार्शिस का स्टेगनेंट वाटर है, स्टेगनेंट का मतलब होता है खड़ा हुआ पानी। तो जो मार्शिस, जो दलदले का जो खड़ा हुआ पानी है, उसके बारे में डॉक्टर्स ने क्या कहा, बेसिकली इट पॉइजन द एयर,
یہ جو گندا پانی ہے بیسیکلی یہ ہوا کو بھی گندا کر دیتا ہے. تو ان ڈاکٹرس کی آبزرویشن کے مطابق ہمیں دو باتیں ابھی تک پتہ چلی. ایک کہ اس بیماری میں کیا ہوتا ہے, سردی لگتی ہے, بخار ہوتا ہے, بار بار ایک اٹیک ہوتے ہیں. دوسری بات ہماری سمجھ میں آئی کہ ان لوگوں میں زیادہ ہوتا ہے جو مارشی ایریا کے قریب رہتے ہیں. اور تیسری بات ڈاکٹرس نے کیا آبزرو کی کہ بھئی یہ جو گندا پانی ہے بیسیکلی یہ کیا کرتا ہے, گندا پانی یہ ہوا کو بھی خراب کر دیتا ہے, ہوا کو بدبودار کر دیتا ہے. اور جب یہ ہوا خراب ہو جاتی ہے, بیڈ ایئر بن جاتی ہے, تو پھر جب انسان اس میں سانس لیتے ہیں تو انہیں ملیریا ہو جاتا ہے. یہ جو آبزرویشنز تھیں یہ ڈاکٹرس نے کی, تین طرح کی آبزرویشن جو ہم نے ابھی ڈسکس کی ہیں یہ ڈاکٹر نے آبزرو کیا اپنے پیشنٹس کے اندر. تو پھر انہوں نے اس کے بعد ملیریا کو ڈیفائن کیا کہ ملیریا کیا چیز ہے. کہتے ہیں ملیریا اٹ از اے اٹیلین ورڈ, یہ ایک اٹیلین اٹلی زبان کا ایک لفظ ہے جو دو کمپوننٹ پر مشتمل ہے. یہ دو لفظوں کا مجموعہ ہے. کون سا؟ مالا, پہلا لفظ ہمارے پاس ہے مالا اور دوسرا ہمارے پاس ہے ایریا. تو کہتے ہیں مالا مین بیڈ اور ایریا مین ایئر, کہ بیڈ ایئر جو ہے اسی وجہ سے اسے ملیریا کا نام دیا جاتا ہے. جو گندا پانی ہے وہ بیسیکلی ہوا کو خراب کر دیتا ہے, اسی وجہ سے اس کا نام ملیریا پڑ گیا. تو ڈاکٹرس نے کیوں اس کا نام پڑا کہ it is a Italian word that consists of two components. Number one, mala, that means bad, and area means air. It means it is bad air جو ڈاکٹر observe کر رہے تھے. پھر اب جو ڈاکٹرس نے آبزرویشن کی کہ بیڈ ایئر کا تعلق ہے بیماری پھیلانے سے, اس کو کلیریفائی کرنے کے لیے کہ کیا یہ ڈاکٹرس جو ہیں ان کی تجویز یہ درست ہے کہ بھائی بیڈ ایئر جو ہے وہ ملیریا کا باعث بن رہی ہے. تو کچھ جو والنٹیئر تھے, والنٹیئر کا مطلب ہوتا ہے جو آزاد اپنی مرضی سے آتے ہیں لوگ کسی بھی کام کے لیے, تو کہتے ہیں سم والنٹیئرز ڈرینک اسٹیگننٹ واٹر. کچھ لوگوں نے کیا کیا, جو کھڑا ہوا دلدلی پانی تھا, گندا پانی تھا, اسے پیا تاکہ پتہ چل سکے کیا یہ بیماری جو ہے گندے پانی سے ریلیٹڈ ہے. تو جب انہوں نے پانی پیا تو کیا رزلٹ نکلا, did not develop the disease. تو جن لوگوں نے پانی پیا تھا ان کے اندر ڈیزیز نہیں آئی. اس سے ایک بات ثابت ہو گئی کہ یہ جو گندا پانی ہے, اسٹیگننٹ واٹر ہے, اس کا پینے کے ساتھ اس کے پینے سے بیماری لوگوں کے اندر نہیں ہو رہی. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ سی اسٹوری بن گئی ڈاکٹرس کے لیے جو اس وقت کے بایولوجسٹ تھے جو اس چیز کو اسٹڈی کر رہے تھے ملیریا کو, کہ بھائی اسٹیگننٹ واٹر کا تعلق ہے کسی نہ کسی طریقے سے بیماری پھیلانے میں, لیکن ایک بڑی خاص بات ہے کہ اس پانی کو پینے سے یہ بیماری نہیں ہو رہی. تو پھر کیا اس کا دیکھا جائے تو کیا ان 17 سینچری اب ایک انہوں نے کوشش کی ہے, ہم آگے فردر بھی پڑھیں گے کہ کس طرح انہوں نے اس کا پتہ چلایا. تو دیکھا بھی یہ جو ملیریا ڈیزیز ہے اس کا کیسے ٹریٹمنٹ کیا جائے فزیشین نے. تو کہتے ہیں 17 سینچری کے اندر امریکہ واز ڈسکورڈ, نیو ورلڈ امریکہ واز ڈسکورڈ, کہ 17ویں سینچری کے اندر امریکہ کو ڈسکور کیا گیا. اس دور کے اندر ملیریا بہت زیادہ پھیل چکا تھا. تو ڈاکٹرز نے اس کے علاج کے لیے کیا کیا, کہتے ہیں امریکہ سے کچھ پلانٹس جو تھے ان کو ٹرانسفر کیا گیا کہاں پر, یورپ کے اندر, کیونکہ یہ بہت زیادہ پھیلی ہوئی تھی بیماری. تو بھائی ہر کوئی اپنے اپنے طریقے اختیار کر رہا تھا کہ اس طریقے سے ہم اس ڈیزیز کو کنٹرول کر لیں. تو ایک طریقہ دیکھنے میں آیا کہ کچھ پلانٹس جو تھے وہ امریکہ سے کہاں ٹرانسفر کیے گئے, یورپ کے اندر ٹرانسفر کیے گئے. ان پلانٹس میں سے ایک جو پلانٹ تھا وہ تھا پینا پینا. یہ جو پینا پینا پلانٹ تھا اس کی بارچ جو ہوتی ہے, جو چھال ہوتی ہے باہر کی طرف, تنے کی طرف اوپر چھال لگی ہوتی ہے, کہ ڈاکٹرز نے یا کچھ لوگوں نے کیا کیا, اس پینا پینا پلانٹ کی چھال کو اتارا اور اس چھال کو ڈفرینٹ طریقوں سے مینیپولیشن کر کے پانی کے اندر حل کر کے یا کوئی میڈیسن کی صورت میں بنا کر انہوں نے کیا کیا, لوگوں کو پلا دی. اس کا فائدہ کیوں ہے, اس کی بارک سے جو سولوشن حاصل ہوا اس کو پینے سے کیا ہوا, افیکٹو ان ٹریٹنگ فیور, کہ جب یہ چھال کو استعمال کیا گیا بیمار لوگوں کے اندر تو دیکھا گیا یہ ویری افیکٹو تھی اس کے اگینسٹ جو لوگوں کے اندر بخار کی علامات دیکھی جا رہی تھی, سردی کی علامات دیکھی جا رہی تھی, ان کو ٹریٹ کرنے کے لیے یہ انتہائی کارآمد ثابت ہو رہی تھی. تو اسٹوڈینٹس یہاں تک آج ہمارا ٹاپک ہے, اس سے آگے ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے. تو دیکھیں بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہمارے پاس بنی کہ ڈاکٹرز جو تھے اس وقت کے انہوں نے کیا کیا, ملیریا کو کیسے ڈسکرائب کیا. انہوں نے کہا اٹس اے ڈیزیز آف چل فیور ود ریکرنگ اٹیک, اور پھر انہوں نے دوسری بات کی اٹ از مور کامن ان پیپل لیونگ نیئر دا مارشی ایریاز, اور تیسری بات انہوں نے کی کہ اسٹیگننٹ واٹر جو ہے مارشیز کا اٹ پوائزن دا ایئر, یہ ہوا کو پوائزن کر دیتا ہے, بیڈ ایئر بنا دیتا ہے. اینڈ
when any person inhale this bad air it gets the disease malaria. इससे क्या हो जाता है, मलेरिया की बीमारी लग जाती है. फिर हमने देखा कि मलेरिया को कैसे डिस्क्राइब, मलेरिया का नाम कैसे पड़ा, तो उन्होंने इसी से कि माला मीन बैड, एरिया मीन एयर, इसकी वजह से नाम रख दिया. और फिर हमने देखा कि किस तरह लोगों ने ये साबित करने के लिए कि गंदे पानी का तल्लुक मलेरिया के साथ है, उन्होंने वॉलंटरीली से पिया, डिजीज़ नहीं हुई. फिर उसका इलाज कैसे किया गया है कि क्वीना प्लांट के थ्रू. तो ये सारी एक स्टोरी है जिसके थ्रू हम समझेंगे कि किस तरह बायोलॉजिकल मेथड जो है उसको इस्तेमाल किया जाता है बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, और मलेरिया की हिस्ट्री क्या थी. ये था हमारा आज का लेक्चर. थैंक यू वेरी मच.